अजीज़ान गिरामी वक़ार, हम तो हम हैं, गैर भी उनको सुल्तानुल हिंद कहते हैं। आज सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अज़मत को आज तस्लीम करते हैं। मैं जो बात अर्ज़ कर रहा था वो ये, मुकाबले क्यों ना होंगे, हर तरह से जुल्म के साथ आपको शिकस्त देने या हटाने की कोशिशें हर लम्हा हुई, लेकिन एक दर्स मिलता है आपकी ज़िंदगी से, एक दर्स मिलता है, चाहे अंधेरा कितना भी आ जाए सुबह तो होना है, रात कितनी काली क्यों ना हो जाए सूरज को निकलना तो है ही है। इसलिए मेरे अजीज़ों, ज़िंदगियों में अगर कभी कठिनाइयाँ आएँ, मुसीबतें आएँ, मशक्क़तें आएँ, तो ऐसा नहीं कि ज़मीन छोड़कर भाग जाएं या हा हू कर करके अपने आप को बेकाबू कर लें, बेसब्रापन दिखाएं। नहीं, थोड़ी देर इंतज़ार करें। अल्लाह करीम अपने बंदों को आज़माता है और जो इस्तिकामत के साथ जमे रहते हैं फिर अपनी मदद भी नाजिल फरमाता है, मदद भी नाजिल फरमाता है। आप क्या समझते हैं कि सरकार गरीब नवाज जैसी आए सब करामतों से सब कुछ हल करते चले गए, सब कुछ हल करते चले गए? इधर करामत दिखाई इधर खाना आ गया, इधर करामत दिखाई इधर कपड़े आ गए? नहीं, औलिया कामिलीन अपने नफ्स के लिए, अपनी ज़ात के लिए करामतों का सुदूर नहीं करते। हाँ, वो बेइख्तियार उनसे कुछ काम सादिर होते हैं, बेइख्तियार होते हैं। वो ऐसा नहीं है कि कोई मुवक्किल है उसको कह दें हाजिर हो जा, अभी मुझे सोना ला करके दे दे, अभी मुझे चांदी ला कर दे दे, मिठाई की ख्वाहिश हुई फला मिठाई की दुकान से मिठाई ला के दे दे। ये करामतों का मतलब ये नहीं होता। वो अपनी ज़ात के लिए, पेट भरने के लिए करामतों का इस्तेमाल नहीं करते। उनके पास करामतों का इख्तियार था, बावजूद उसके फाके पर जिंदगी गुजारते थे, मशक्क़तों से गुजरे हैं। आपको पता है, आपके एक साहबजादे ख्वाजा हुसामुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह बचपन में मदरसे से पढ़ कर के आ रहे थे, और भी तलबा थे, किसी उस्ताद के पास पढ़ कर के आ रहे थे, बीच रास्ते में वो उनको चक्कर आ गया और गिर गए। दोस्तों ने उठाया, कहा हुसामुद्दीन क्या बात है? कहा 2 दिन से हम खाना नहीं खाए। सरकार गरीब नवाज के बेटे हैं, खाना नहीं खाए, भूख की शिद्दत है कि आज कमज़ोरी आ गई, गिर गए। तो वो दोस्तों ने पूछा क्या आप नहीं खाए? तो आपके वालिद कहा वो पिछले 8 दिन से तो फाके में हैं, वो रोज़ा रखते हैं, दिन में शाम में पानी पी लेते हैं, उनका तो फाका और है। बेटे ने सिर्फ इतना कहा दोस्तों से, सब गए अपने अपने घरों में जाकर कहने लगे कि आज तो बड़ा गज़ब हुआ, हमने सुल्तानुल हिंद मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे को फाके में गिरते हुए देखा, और उन्होंने बताया कि उनके घर में फाका चल रहा है। जब बच्चों ने ये बात पहुंचाई अपने वालिदैन से, तो शाम से पहले पहले जितने मुताल्लिकीन थे सब बड़े बड़े तबक खाने के भर भर करके खानका पर ले आए। हज़रत सरकार गरीब नवाज बैठे हुए थे, देखा अचानक आज खाने का इस तरह वाफर इंतज़ाम, कसीर तादाद में खाना आ गया है। पूछा कि ये बात क्या है, आज इतना खाना कैसे आ गया? लोगों ने कहा कि हुजूर आपने कभी इशारा तक नहीं किया कि आपके घर पे फाका है, हम गरीबों को आप हुक्म फरमा दें हम अपनी जान हाजिर कर दें, कैसे तुम लोगों को किसने बताया? सरकार गरीब नवाज ने पूछा। तो लोगों ने कहा आज हजरत आपके साहबजादे हुसामुद्दीन चकरा कर गिर गए थे, पूछा हमारे बच्चों ने, तो उन्होंने बताया कि आप पिछले 1 हफ्ते से फाके में हैं और वो कमज़ोरी की वजह से गिर गए थे। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खाना तो खा लिए, उनके साथ बैठ कर के खाए और उसके बाद अपने घर पर आए, बुलाया हुसामुद्दीन कहाँ हैं? बेटा सामने आया, कहा अब मेरी नज़रों से तुम हमेशा के लिए दूर हो जाओ, इसलिए कि ये फाका मैं दुनिया के लिए नहीं मेरे रब की रज़ा के लिए करता था, और जो मेरे और मेरे रब के राज को बाहर लोगों में अफशा करे मैं उसे अपने छत के नीचे नहीं देखना चाहता। यानी इस बात से आप अंदाज़ा लगाएं कि ये नहीं है कि करामतों के ज़ुहूर और सुदूर से तबक के तबक वो खाने उतरवाएं, अगर वो चाहते तो यकीनन अल्लाह ज़रूर देता। वो सोने चांदी के कलाई किए हुए महल में रह सकते, लेकिन औलिया कामिलीन पहले स्ट्रगल करना सिखाते हैं, मशक्क़तों का सामना करना सिखाते हैं, क्योंकि सुन्नत मुस्तफ़ा यही है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत यही है। आज थोड़ी सी मुसीबतों पर हम घबरा करके वावेला मचाते हैं, हालात ख़राब हैं, इधर जाओ उधर जाओ। हुआ क्या तुम्हारे साथ आज?
کس نے تمہیں آج آزمایا ہے؟ وہ تلواروں کے نیچے بھی سجدے نہیں چھوڑتے تھے۔ آج تمہیں کون ہے جو اذانوں سے روکتا ہے؟ کون ہے تمہیں مسجدوں میں جانے سے روکتا ہے؟ کوئی نہیں روکتا۔ تم تو آج محو خواب ہو اور خراٹے لیتے ہوئے اپنی نمازیں قضا کر جاتے ہو، کوئی تمہیں روکنے والا نہیں۔ عیش و عشرت آج اللہ نے اتنا دیا ہے جتنا ماضی میں کبھی لوگوں کو ملی نہیں ہوگی۔ آج تک بتاؤ، کیا تم یا تمہاری اولاد کبھی ننگے رہے؟ کیا کوئی رات ایسی ہو کہ مجبوری کی وجہ سے یا بے سر و سامانی کی وجہ سے تم بھوکے سو گئے ہو؟ نہیں، اپنی پسند سے ہو سکتا ہے کوئی بھوکا سو جائے، لیکن غربت کی وجہ سے بھوکا سوئے کوئی آج بہت مشکل نظر آتا ہے۔ سب کو اللہ آج کھلا رہا ہے، سب کو پلا رہا ہے، سب کو پہنایا ہے، ساری نعمتیں ہمارے پاس ہیں، لیکن اسلام کو جو ہم نے اجنبی بنا رکھا ہے اپنے گھروں میں، یہ بہت حیرت کی بات ہے، یہ بہت حیرت کی بات ہے۔ جس اسلام کا نام ہمیں عزت دیتا ہے، جس مصطفیٰ کی نسبت ہمیں عزت دیتی ہے، اسی اسلام کو ہم نے آج اجنبی بنا کر رکھا ہے۔ اجنبی کا مطلب کیا ہے؟ ہم اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد کے نعرے سڑکوں پر لگا سکتے ہیں، اپنے گھر میں لگاؤ، اپنے گھر میں اسلام کو زندہ کر کے دکھاؤ۔ تم اپنی بیٹیوں پر اسلام کو پسند کرتے ہو؟ کیا تم اپنی بیویوں پر، اپنی بہنوں پر اسلام کو پسند کرتے ہو؟ اگر اسلام کو پسند کرتے تو ان کا حجاب کیوں آج نکل گیا؟ ان کا پردہ کیوں نکل گیا؟ گویا کہ ہم اسلام کو صرف مسجدوں میں پسند کرتے ہیں، باہر شادی محل میں جا کر کے دیکھیں، ہال میں، وہاں کوئی اسلام نہیں ہے۔ اسلام کو پسند ہی نہیں کرتا مسلمان، اجنبی بنا رکھا ہے۔ اپنے برتنوں پر، اپنے دسترخوانوں پر کیا اسلام کو پسند کرتے؟ اگر تمہیں اپنے کھانے میں بھی اسلام پسند تھا تو یہ کیا ہے کھڑے کھڑے قطاروں میں جو کھاتے ہیں؟ کیا یہی اسلام ہے؟ اگر تمہیں اپنے لباس میں اسلام پسند تھا تو ذرا اپنے اوپر جھانک کر کے دیکھ لیتے۔ اپنے چہرے پر اگر اسلام پسند تھا، آئینے میں جا کر دیکھ لیتے۔ ہم نے خود اجنبی بنا دیا ہے اسلام کو اپنے گھروں میں، اور ہم بات کرتے ہیں اسلام کے لٹنے کی، کہ اسلام کو فلاں لوٹ رہا ہے، اسلام کے اوپر فلاں جو ہے ظلم کر رہے ہیں۔ خود اپنوں کا جو ظلم ہے اس کا کیا ہے؟ میں بات الگ نہ چلی جائے، آپ کو اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ وہ وقت کے سلطان معین الدین حسن چشتی غریب نواز، جن کی حکومت آج بھی ہمارے دلوں پر قائم ہے، لیکن پابندیاں ایسی تھیں ان کی زندگی پاک میں، قسم خدا کی سارے لوگ مل کر کے، میں چیلنج کرتا ہوں، ایک روایت ڈھونڈ کر کے لاؤ کہ غریب نواز کی ایک نماز کیا ایک رکعت کبھی قضا ہوئی ہو، کبھی کوئی نماز قضا کی ہو، نہیں لا سکو گے۔ ان کی زندگی بھر کی عبادتیں، اور پھر حد تو یہ ہے، میں نے ایک بات پڑھی تھی، مجھے بہت حیرت ہوئی، رجب المرجب کے یہی 6 تاریخ کو آپ کا عرس مبارک ہے، پہلی رجب کو آپ اپنے خانقاہ میں اندر چلے گئے تھے، حجرہ بند کر لیا تھا، کھڑکیاں بھی بند، کسی کو اندر آنے کی اجازت نہیں تھی، آپ اکیلے تھے، اور اللہ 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 کی آوازیں آتی رہی۔ 6 رجب تک لوگ دن رات آوازیں سنتے تھے باہر سے، اور 6 رجب کے عین دوپہر کے وقت آواز بند ہو گئی، آواز رک گئی۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک کمرہ پورا چاروں طرف سے بند ہو، کھڑکیاں بھی بند ہیں، دروازے بھی بند ہیں، اندر کیا حال ہوگا؟ گرمی کا حال یا پسینے کا حال کیا ہو سکتا ہے؟ کوئی ہوا کا انتظام نہ ہو، آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ لیکن جب آواز بند ہوئی تو خلفاء و مریدین نے کافی انتظار کے بعد دروازہ توڑ دیا۔ انہیں ایسا لگا کہ شاید آپ کے ساتھ کچھ ہو نہ گیا ہو، دروازہ توڑ دیا تو دیکھا آپ چارپائی پر لیٹے ہوئے ہیں، اور آپ کی روح کب سے انصری سے پرواز کر چکی ہے، آپ کا وصال ہو چکا۔ لیکن اندر آتے ہی جیسے ہی مریدین کی نظر پڑی، پیشانی پر لکھا ہوا تھا ھذا حبیب اللہ مات فی حب اللہ، یہ اللہ کا حبیب ہے، اللہ کی محبت میں چلا گیا ہے۔ جو بات میں عرض کرنے جا رہا تھا وہ یہ، دیواروں پر دیکھا گیا آپ کی سانسیں جو نکلتی تھیں، آپ کی سانسیں نکل کر کے جو بھاپ بنتی تھی، دیواروں پر وہ پسینہ جمع تھا شبنم کی طرح سے، لیکن اس پسینے کے قطروں کو دیکھا گیا غور سے تو ہر قطرے سے لا الہ الا اللہ لکھا ہوا نظر آتا تھا۔
सांसें जो निकलती हैं जहाँ जाकर जम जाएं, उसमें भी